नमस्कार, आदाब, स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद ख़ास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, किया था ना मैंने आपसे वादा कि आप कहीं पे भी क्यों ना रहते हो, मैं ज़रूर आऊंगी आपसे मिलने। और इंडिया में तो आप जानते ही हैं और आपने मुलाकात भी की है उन सभी पेशेंट से जो हकीम साहब की दवाइयाँ इस्तेमाल करके बहुत अच्छे हो गए हैं, बहुत सेहतमंद हो गए हैं। लेकिन आज जहाँ मैं बैठी हूँ वहाँ का तारुफ मैं आपको करा देती हूँ। यूएई दुबई में मैं आ गई हूँ और मैं यहाँ पे जिनके घर मौजूद हूँ वो जगह है शारजाह, जो दुबई से थोड़ा आगे है। और हमारी ख़ास मेहमान ने हमें अपने घर इनवाइट किया है क्योंकि उनकी सेहत का हाल जानने का मौका हमें मिला है। बिना देरी किए स्वागत करेंगे नबीला जी का और ख़ास बात उनसे करेंगे, जानेंगे उनकी सेहत का हाल। स्वागत है मैम आपका। आदाब। आदाब। शुक्रिया मैम, अपने घर आपने हमें बुलाया और अपना वक्त हमें दिया। जी, तो अपने बारे में सबसे पहले बताएं, आप क्या करती हैं, घर में कौन कौन है? मैं अकेली हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी फैमिली है अबू धाबी में, अलैन में सब फैमिली होती है और मैं अकेली हूँ। और ये है कि टीचर हूँ। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो डेली का शेड्यूल आपका क्या रहता है, सुबह से लेकर रात सुबह तक? से लेके बस कुछ नहीं, सुबह अपना उठना, काम धाम कर लिया, एक्सरसाइज हो गई, नेचर में रह गए, कहीं चले गए, कहीं जाना है तो कुछ काम है थोड़े बाहर के कुछ काम होते हैं करने के, कराने के ना। अब स्कूल की छुट्टियां हैं तो बाहर होता है किसी से मिलना, किसी से मिलाना, तो बस वो चलता है जी। और सोचा है जाने का कहीं छुट्टियों में निकलने का, लेकिन बस इंडिया का सोचा, लेकिन इंडिया का हुआ नहीं जी, क्योंकि वीज़े की प्रॉब्लम की वजह से थोड़ा, तो अभी कहीं और जाने का सोचेंगे। अभी जब आपने इतना विजिट कर ही लिया है इतनी जगह, तो इंडिया भी आप बहुत जल्दी आएंगे मैम। इंशाल्लाह ज़रूर, अल्लाह के हुक्म से आएंगे। आज अल्लाह के हुक्म से आप लोग यहाँ पे है मेरे साथ, इंटरव्यू में दे रही हूँ जी। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मैं कैसे इंटरव्यू कर रही हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह। बट मुझे बहुत खुशी है जो फ़ायदा हुआ है हकीम सुलेमान की दवाइयों से। मेरी कज़न्स, मेरी बहनों को माशाल्लाह बहुत ज़्यादा बीमार थे वो लोग, तो मैं कुछ बता नहीं सकती। जब कांटेक्ट हुआ, फिर जब हमने दवाइयाँ मंगाई तो माशाल्लाह मेरी सिस्टर्स, 3 सिस्टर्स बिल्कुल अच्छी सेहतमंद हो गई हैं और माशाल्लाह अब गई हुई भी हैं घूमने के लिए, मुल्क से बाहर, यहाँ से इमारात से बाहर गई हुई हैं माशाल्लाह। सबको बहुत फ़ायदा हुआ। बस हकीम सुलेमान इज़ ए ग्रेट, इससे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ। अल्लाह उनको ज़िंदगी दे, बहुत ज़िंदगी दे। जरिया क्या रहा कि आप जुड़ी कैसे हो? बस जुड़ी ऐसे कि यूट्यूब पे मेरी जो सिस्टर है ना, जो अबू धाबी में होती हैं, उन्होंने देखा, फिर वो देख के फिर दूसरों को बताया, फिर मेरे तक आई बात, फिर वो लोगों ने बोला ऐसा ऐसा है नबीला। फिर बस मैंने बस कांटेक्ट किया तो मुस्तफ़ा जी हैं जो यहाँ पे होते हैं शायद, फिर पूछा भाई ये दवा है आपके पास और ये तकलीफ़ है, सारी मैंने बीमारियाँ बताई, फिर मुझे सारा उनका सलूशन मिला, दवाइयाँ बताई उन्होंने कि ये आप दवाइयाँ ले लो। फिर ये दवाइयाँ मंगाई, उसके बाद जब कंटिन्यू किया तो माशाल्लाह 6 महीने लगे, 6 महीने में माशाल्लाह सेहतमंद हो गए। 6 महीने आपने कौन सी दवाई का इस्तेमाल किया और आपको परेशानी क्या थी? नहीं, वो परेशानी उनको ये थी, एक तो उनके लेग में तकलीफ़ थी, मेरी जो सिस्टर थी तो वो दर्द था, उनको शुगर थी, ब्लड प्रेशर था, तो उसमें ये और वो क्या कहते हैं जैतून का जो सिरका है वो मंगाया और गोंसिया साइटिका के लिए। हाँ, ठीक वो है। खाना जो शुरू किया, बॉडी में इतना पेन होता था, सुस्ती रहती थी, भारीपन होता था, बस वो सारा कुछ ख़त्म हो गया जब शुरू किया। 6 महीने के अंदर वो उसके बाद फिर उन्होंने फिर वो नहीं मंगाई, फिर वो दवा का आर्डर मैंने नहीं दिया माशाल्लाह। फिर उसके बाद सिरका, जो ये जैतून का सिरका, ये चल रहा है कंटिन्यू, पूरे हमारे घर के लिए ये एक वो हो गई एक दवा, सब ये इसको पी रहे हैं, जवान है, बूढ़े हो, जवान, वो जवान अभी से पी रहे हैं हाँ, कि आगे चल के मुसीबत ना हो। तो ये किसने बताया? आप ही ने बताया होगा, आप ही जरिया हैं। हाँ, मैं हूँ जरिया मेन। जरिया तो मैं ही हूँ। तो बस अभी वही है कि जवान भी पी रहे हैं और जो उम्र रसीदा है वो तो पी रहे हैं। जवान इसलिए पी रहे हैं कि आगे मुसीबत ना हो। बिल्कुल बिल्कुल। हार्ट के लिए इतना ज़बरदस्त है, ब्लड प्रेशर, शुगर, हर चीज़ कंट्रोल। तो फिर क्या है, अल्हम्दुलिल्लाह, क्या चाहिए। तो हकीम साहब के नुस्खे भी पता है मैम आपको? हाँ, नुस्खे भी घर में इस्तेमाल हो रहे हैं, अजवाइन का, ज़ीरे का, धनिए का, वो 100 ग्राम 100 ग्राम सब लेकर पीस लो और उसको आधी आधी चम्मच खाओ सुबह शाम।
سارے نسخے آپ کو پتہ ہے, ساری دوائیاں آپ کو پتہ ہے مورنگا جی. سب کچھ چل رہا ہے ماشاءاللہ. تو میں یہ کہنا صحیح ہوگا کہ آپ اپنے گھر کی خود اب حکیم بن گئی ہیں, حکیم صاحب سے جڑ کے. بالکل ان کی بدولت کہ آج اتنا ہم کو بھی آ گیا ہے سب کچھ الحمدللہ. بس جتنی بھی دعائیں دیں کم ہیں. جی, تو آپ اور لوگوں تک بھی حکیم صاحب کے نسخے بتا رہی ہیں, اور ان کے لیے آپ خود ہی آرڈر کرتی ہیں حکیم صاحب کی دوائیاں. بالکل چلتی ہے, بالکل چل رہی ہے, اور بھی شاید آگے بھی شاید کس کو ضرورت پڑے نہیں معلوم. جی میم, ٹریٹمنٹ بہت سارے ہیں. اگر ہم دیکھیں دیش ہو ودیش ہو اور ہمیں کوئی پریشانی ہوتی ہے, ہم ہر طریقے کا ٹریٹمنٹ اپناتے ہیں, کیونکہ جب پریشانی ہو جاتی ہے, کوئی بھی ڈیزیز ہمیں ہو جاتی ہے, تو بس یہ چاہتے ہیں کہ کیسے نہ کیسے وہ ٹھیک ہو جائے. آپ کے آس پاس بھی شارجہ میں بہت سارے ڈاکٹرز ہوں گے, بہت سارے حکیم ہوں گے, تو وشواس کیسے آئے کہ حکیم صاحب کا آپ نے پروگرام دیکھا یوٹیوب پہ, اور کیسے آپ کو لگا کہ چلیے اب حکیم صاحب سے جڑتے, کیونکہ دیکھیے ہم تو انڈیا سے آپ تک آئے ہیں. یہاں کے حکیم جو ہیں, یہاں پہ ہم حکیم کے پاس بھی گئے, میڈیسن بھی لی وہاں سے, کھا کر بھی دیکھا, کوئی فرق نہیں ہوا. اسی لیے بہت پریشان تھے, ایمان سے بہت پریشان تھے, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کریں کیا نہیں کریں نا. بس پھر اچانک, یہ قسمت کی بات ہے کہ بس اچانک حکیم سلیمان کر کے آیا, تو میری سسٹر جو ہیں وہ دیکھنے لگی, دیکھ کے بولنے لگی یہ تو اتنا زبردست ہے بھائی, یہ تو منگانا چاہیے, یہ ٹرائی کر کے دیکھتے ہیں. ان کی باتیں, اور اسی دوران وہ ٹی وی پہ بتا بھی رہے تھے نا حکیم صاحب, یہ نسخہ اس کے لیے کر لو, کسی کو کوئی پرابلم ہے شوگر کے لیے کیا لیں, بلڈ پریشر بڑھ گیا ہے کیا لیں, تو وہ سب بتا رہے تھے. تو اس وجہ سے میری سسٹر نے بولا کہ ابھی یہاں پہ ہم کر کے دیکھتے ہیں, اللہ کا نام لے کے, شاید یہ ہمارے لیے شاید کچھ اچھا ہو. تو بس کانٹیکٹ کیا حکیم صاحب سے, بس ان سے تو نہیں, بہرحال وہی مصطفیٰ, اسے ان سے کیا, پھر یہ ساری ان کو حالت بتائی کہ ایسا اور یہ سب ہے, تو پھر بس شروع کیا. تو پھر ماشاءاللہ شفا ملی الحمدللہ. جی, شفا دینے والا اللہ ہے, اور ذریعہ جو ہے وہ حکیم سلیمان جی ہیں ماشاءاللہ. جتنا ان کے لیے بولو کم ہے, اللہ زندگی دے ان کو, صحت دے. دیکھیے کبھی آپ نے سوچا نہیں تھا کہ آپ انٹرویو بھی دیں گی اور ہم آپ تک آ جائیں گے. میں نے نہیں سوچا کہ میں اس طریقے سے انٹرویو دوں گی, بٹ بہت خوشی ہو رہی ہے. لیکن دیکھیے میم, آپ اتنی خدمت کا کام کر رہے ہیں, جو ہمیشہ حکیم صاحب کہتے ہیں کہ خدمت ضرور کیجیے اگر آپ کو دوائیوں سے فائدہ ہے. بے شک, بہت بہت صحیح بات ہے. بالکل ہم کو فائدہ ہوا ہے تو ہم آگے بھی ہم یہ بتا رہے ہیں کہ ہم کو اس چیز سے فائدہ ہے. اگر کوئی ہے بھی تو ہم تو بول رہے ہیں, جس کو بھی اگر ضرورت ہے تو آپ یہیں پہ کانٹیکٹ کرو, کیونکہ ہم کو ہماری فیملی کو فائدہ ہوا ہے. جی, فائدہ نہیں ہوتا تو کیوں ہم بولتے, ہم کیوں لیتے, دوائیاں بھی نہیں لیتے. ماشاءاللہ فائدہ بھی ہوا ہے اور چل رہی ہیں دوائیاں. ابھی پھر آرڈر دینا ہے, وہ زیتون کا وہ جو سرکہ ہے, مجھے پھر ابھی آرڈر ڈالنا ہے, 2-3 بوتلیں منگانا ہے. لگتا ہے زیتون کا سرکہ تو آپ کے ڈیلی روٹین میں ہی آ گیا. جی, بتا رہی ہوں نا, ڈیلی روٹین ہو گئی ہے ماشاءاللہ. صبح اور شام ڈیلی پی رہے ہیں ماشاءاللہ. جو بیمار نہیں ہیں وہ بھی پی رہے ہیں. آگے کے لیے صحت ہے, اور وہ پینے کے بعد اتنا انسان اپنے آپ کو, میں بتا رہی ہوں, اتنا انرجیٹک یعنی فیل کرتا ہے. بہت زبردست سرکہ ہے ایمان سے. سارے لوگوں کو یہی کہوں گی کہ یہی نسخے بیسٹ ہیں, اور حکیم سلیمان سے بیسٹ کوئی نہیں ہے, کوئی حکیم نہیں ہوگا. بس اللہ ہے, اللہ کے بعد ان کو شاید بھیجا ہے, فرشتے کی طرح ہے. میں یہی بولوں گی کہ ان کے نسخے اپناؤ اور ان کی دوائیں اپناؤ, صحت مند ہو جائیں گے. اتنا بڑا درجہ آپ حکیم صاحب کو دے رہے ہیں. نہیں, وہ اس قابل ہیں, ایمان سے ہیں. جو جس قابل ہوتا ہے اس کو ویسے ہی دیا جاتا ہے, درجے بھی ایسے ہی نہیں دیے جاتے. جو جس قابل ہوتا ہے اس کو ویسے ہی دیکھا جاتا ہے. تو ہماری نظروں میں بہت عزت ہے. حکیم صاحب از اے بیسٹ, حکیم سلیمان از اے بیسٹ. تھینک یو سو مچ آل ورلڈ. جی, چلیے تو چلتے چلتے آپ ان ویورز کو کیا کہنا چاہیں گی جو آپ کو سن رہے ہیں, اور حکیم صاحب کے لیے اور کوئی من کی بات جو آپ کہنا چاہتے ہیں؟ بس میرے لیے بس ان کے لیے دعائیں ہیں بے انتہا, میری فیملی کی طرف سے ان کے لیے بس دعائیں ہیں. اور ویورز کو میں یہی بولوں گی کہ آپ لوگ یہ نسخے اپنائیں, جو ہم لوگ دوائیں یوز کر رہے ہیں, آپ بھی منگائیں, آپ کو بھی فائدہ ہوگا. فائدہ ضرور ہے, اور بالکل ہے فائدہ. ہم لوگوں نے بہت فائدہ اٹھایا الحمدللہ رب العالمین. جتنا شکر ادا کروں کم ہے. آپ لوگ بھی آگے بڑھو اور لو یہ ساری چیزیں. شکریہ میم, شکریہ, آپ نے اپنا وقت ہمیں دیا اور اپنے گھر ہمیں بلایا, اور آپ سے مل کے بہت خوشی ہوئی ہماری پوری ٹیم کو. مجھے بہت خوشی ہوئی آپ سب سے مل کے. مجھے بھی, جیسے کہ کیا میں بتاؤں,
जैसे घर में ऐसे कुछ लग रहा ही नहीं है कि कोई आए, अपने हैं। शुक्रिया मैम, शुक्रिया। तो दर्शकों, आप सभी ने सुना अभी नबीला जी को, जो दुबई के आगे एक जगह पड़ती है, स्टेट है शारजहाँ, जहाँ पे वो रहती हैं, और बहुत खुशी हुई हमें उनसे मिलके और नबीला जी की सेहत भी देख के। और नबीला जी घर में ही अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए हकीम बन गई हैं, क्योंकि हमें तो यही लगा उन्हें सारे नुस्खे पता हैं, सारी दवाइयाँ हकीम साहब की पता है, और एक ख्वाहिश थी उनकी कि हकीम साहब से बात हो जाए, और ये जो ख्वाहिश थी हमने आज उनकी UAE आके पूरी करा दी है। तो दर्शकों देखिए, मैंने कहा था जैसा मैं वादा करती हूँ वो ज़रूर पूरा करती हूँ। तो अगर आपको भी हकीम साहब की दवाई से हुआ है फ़ायदा, आप कहीं पे भी क्यों ना रहते हो, देश हो विदेश हो, हम आएंगे आपके घर आपका इंटरव्यू लेने, आपकी सेहत का हाल जानने। तो आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही। अब मुझे भी दीजिए इजाज़त। नमस्कार, आदाब।